बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान की सियासत में जैसा होता है वैसा नजर नहीं आ रहा होता, और जो नजर नहीं आ रहा होता वैसा हो रहा होता है, हमें नजर नहीं आता। प्रॉब्लम ये है, अब जरा सूरत हाल ये है कि इमरान खान जो हैं वो रिहा होके वापस आ गए। इस दौरान इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि तहरीक इंसाफ और फौज के दरमियान कशीदगी बहुत ज्यादा है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। और जाहिर है तहरीक इंसाफ भी रद्दमल दे रही है, फौज भी रद्दमल दे रही है, ये दोनों अतराफ से ये चीजें हो रही हैं। लेकिन अब एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। एक तो रात को DGISPR टीवी के ऊपर आए हैं, और DGISPR ने टीवी के ऊपर आके जो बहुत सारी अफवाहें हैं, जो बहुत सारी बातें हैं, उनकी तस्दीक या तरदीद के हवाले से मैं आपको बताऊंगा। लेकिन असल डेवलपमेंट है वादे और वईद। इमरान खान ने कल कुछ इंटरव्यू दिया, और उस इंटरव्यू के अंदर इंटरनेशनल मीडिया के हवाले से उन्होंने जनरल आसिम मुनीर का नाम लिया और यह कहा कि सारी सूरत हाल के जिम्मेदार एक ही शख्स हैं, और वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर हैं। और उनके मुताबिक वो इस हवाले से ये बता रहे थे कि जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो ना चाहते होते तो ये जो कुछ उनके साथ हुआ है ये ना होता। लेकिन उसके बाद थोड़ी सी सूरत हाल जो है वो तब्दील हुई। रात को जो कुछ इमरान खान के साथ वहां पे क्या उसको कहते हैं कि उनकी रिहाई के दौरान आया, बहुत कुछ हुआ। इमरान खान गुस्से में भी हुए, वो सब कुछ था। लेकिन उसके बाद इमरान खान ने एक और पत्ता फेंका है, जिसको मैं आपको कह रहा हूं कि वादे वईद। और इमरान खान ने कहा कि असल में ये जो कुछ हो रहा है उसके पीछे खौफ है, और वो ये है कि इमरान खान आएंगे और वो डी नोटिफाई कर देंगे, जिससे मसाइल जो हैं वो आगे बढ़ेंगे। लेकिन उन्होंने एक और बात की, उन्होंने कहा कि लोग असल में कुछ दरमियान में हैं जो मेरे मुतल्लिक आर्मी चीफ तक गलत बातें पहुंचाते हैं, और वो कोई और नहीं है, वो साहिबान इक्तदार ही हैं। क्योंकि उनको लगता है कि अगर तहरीक इंसाफ और फौज के दरमियान ताल्लुकात ठीक हो गए तो इन साहिबान की जो नौकरियां हैं वो जाती रहेंगी। और इमरान खान ने रात को ये कहा कि वो वादा करते हैं कि वादा है कि इक्तदार में आकर आसिम मुनीर से खुशगवार ताल्लुकात रखूंगा। और साथ ही इमरान खान ने कहा कि मैंने जनरल आसिम मुनीर से मुतल्लिक कभी कोई बात जो है वो गलत नहीं सोची। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपनी तरफ से एक जो सुलह है उसका भरपूर मैसेज दे रही है। और मेरा ख्याल है सबको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। अप्रिशिएट इसलिए किया जाना चाहिए कि तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है। इमरान खान और तहरीक इंसाफ एक हकीकत है। और अगर यह कहा जाए कि जो क्या उसको कहते हैं कि फौज पाकिस्तान की या एस्टैब्लिशमेंट पाकिस्तान की हकीकत नहीं है, तो यह भी गलत होगा। तो दोनों एक बहुत बड़ी हकीकतें अपनी जगह पे मौजूद हैं। अच्छा, इस सारी सूरत हाल के दौरान अब ये जो सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं, हमें अंदाजा हो रहा है कि हुकूमत की तकलीफ बढ़ती जा रही है। अब अंदाजा इस बात से करें कि इमरान खान क्या बात कर रहे हैं और शहबाज शरीफ क्या बात कर रहे हैं। शहबाज शरीफ ने फौरी तौर पे वो जो तीली लगाने वाली बात है ना, आग लगाने वाली बात, वो की कहते हैं जी इमरान खान का आर्मी चीफ से मुतल्लिक इल्जाम घटिया जहनीत का एक और सबूत है। बिल्कुल ठीक है। और उन्होंने मजम्मत की है और ये कहा है कि बयान 9 मई के अलमनाक वाकयात के मास्टरमाइंड का एतराफ जुर्म है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि असल में इमरान खान खौफजदा इसलिए हैं कि जनरल आसिम मुनीर बतौर DGISI, इमरान न्याजी, उनकी एहलिया फरा गोगी और PTI की सीनियर क़यादत की बदतरीन करप्शन से आगाह हैं। आर्मी के इंतहाई डेकोरेटेड रैंक एंड फाइल में हर दिल अजीज और मेरिट पर आर्मी चीफ बनने वाले जनरल सैयद आसिम मुनीर के खिलाफ हर्जा सराई बदनीयती के सिवा कुछ नहीं है। उन्होंने कहा कि शमशीर एजाज हाफिज कुरान ईमानदार आर्मी चीफ से इमरान खान खौफजदा हैं। ये जो इतनी ज्यादा ये जो मक्खन लगाया जा रहा है, ये खुशामद और चापलूसी के जो रिकॉर्ड कायम किए जा रहे हैं, ये भला क्यों है? ये इसलिए है कि अगर कहीं ऐसा हो गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो ठीक हो गए, तो इसका मतलब फिर ये होगा कि अब इनके दरमियान जो हुकूमत है, जो हुकूमत का रोजी रिस्क है, वो ज़ाहिर है खतरे में पड़ जाएगा। लेकिन इस दौरान जो एक और बड़ी डेवलपमेंट थी वो रात को DGISPR का टीवी के ऊपर आना है। चूंकि बहुत ज्यादा खबरें आ रही थी और DGISPR ने टीवी के ऊपर आके उन सब अफवाहों को या उन खबरों के मुतालिक बता दिया। एक तो मार्शल लॉ की बातें थी और DGI
ISPR نے اس حوالے سے کہا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ جو مارشل لا ہے وہ لگے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ فوج جو ہے وہ آرمی چیف کی قیادت میں اس وقت متحد ہے، فوج میں نہ کسی نے استعفیٰ دیا ہے اور نہ ہی کسی سے استعفیٰ لیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اندرونی اور بیرونی پراپوگینڈوں کے باوجود فوج متحد ہے اور رہے گی، آرمی چیف سمیت پوری عسکری قیادت کا جمہوریت پر یقین ہے، فوج متحد ہے اور رہے گی۔ یہ تو صورتحال ہو گئی وہاں پہ۔ اور دوسری جانب مریم اورنگزیب کہہ رہی ہیں کہ عمران خان کی گرفتاری سے حکومت کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ وہ کہتے ہیں نا 100 جوتے بھی کھانا 100 پیاز بھی کھانا، اس حکومت کے حوالے سے آپ کا اگر تعلق نہیں تھا تو عمران خان کی گرفتاری سے لے کے رہائی تک کون تھا جس نے اس قدر پریس کانفرنسز کی اور جس نے یہ سارا تاثر قائم کرنے کی کوشش کی اور یہ وضاحتیں دیتے ہوئے نظر آئے اور اس کو جسٹیفائی کرتے ہوئے نظر آئے؟ آپ نے گرفتاری نہیں کی تھی تو آپ منہ بند رکھتے، لیکن اب چونکہ پتہ ہے کہ آپ کا وہ نہیں رہا تو اب ذرا اندازہ لگائیے۔ دوسری جانب مریم نواز جو ہیں انہوں نے جناب عالی اب باقاعدہ طور پہ چیف جسٹس کو دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ جو چیف جسٹس ہیں وہ سیاسی رد عمل کے لیے تیار رہیں۔ وہ سیاسی رد عمل کے لیے کیا تیار رہیں؟ یہ کوئی زیادہ دور بات نہیں ہے، 2 دن کی بات ہے، یعنی کل کا دن گزرے گا اور پرسوں 15 تاریخ کو PDM نے اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ احتجاج رکھا ہوا ہے سپریم کورٹ کے سامنے۔ ایون اب تو حامد میر ان کو یہ مشورے دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ آپ سے لوگ اکٹھے نہیں ہوں گے، یہ احتجاج کی کال واپس لے لیں، یہ باقاعدہ آپ کے گلے پڑ جائے گی۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، عمران خان زمان پاک پہنچ چکے ہیں اور خان صاحب نے آج قوم سے خطاب کرنا ہے۔ میرے خیال سے وہ ون سائیڈڈ نہیں کھیلنے دیں گے۔ جو ان کا خیال ہے کہ ان کی جو مرضی ہے یہ جس طرح سے بھی چیزوں کو مینج کرنے کی کوشش کریں گے، ایسا ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ عمران خان آئندہ کا لاہے عمل دیں گے اور آج بہت ساری چیزیں ایسی ہوں گی جو پہلے سے مختلف ہیں، اور یہ جو اپنی طرف سے چیف جسٹس کے اوپر دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ عمران خان فی الحال دباؤ ڈالنے نہیں دیں گے۔ اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ حکومت یا جو لوگ ہیں وہ کیا کر رہے ہیں۔ عمران ریاض صاحب کا کوئی پتہ نہیں ہے، وہ کہا گیا جی وہ کیا کہتے ہیں کہ رہا کر دیے گئے، رہا کر کے کہاں گے کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے، اور یا مقبول جان صاحب کو اٹھا لیا گیا۔ ٹھیک ہے، آپ اختلاف کر سکتے ہیں، آپ کو یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی شخصیت پسند نہیں ہے، اس کا طرز صحافت پسند نہیں ہے، اس کا نظریہ پسند نہیں ہے، لیکن اس طرح سے اٹھا لینا تو کوئی حل نہیں ہے۔ آپ باقی چھوڑ دیجئے، میں آپ کو ایک خبر دے دیتا ہوں۔ فیصل تارڑ ہمارے دوست ہیں، اسلام آباد میں ہیں، ایک بہت اچھے ویلاگر ہیں اور پاکستان کا کیس لڑتے ہیں۔ ان کو دھمکی آمیز فون آ رہے ہیں، ابھی تک ان سے رابطہ میرا کم از کم نہیں ہو پا رہا، وہ خیریت سے ہوں۔ یہ وہی فیصل تارڑ ہیں جن کو انڈیا نے بلاک کیا ہوا ہے، یہ وہی فیصل تارڑ ہیں جو ہمیشہ پاکستان کا کیس لڑتے ہیں پاکستان زندہ باد کے نعروں کے ساتھ۔ تو یہ کیا میسج کیا ہے، مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی۔ اب جب عمران خان پہنچے تو وہاں پہ ایک نئی تاریخ، خیال یہ تھا کہ عمران خان جو ہیں وہ آئیں گے تو لوگ ڈر جائیں گے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ دھڑ دھڑ مقدمات اور جو کچھ ہوا تو لوگوں کو بھاگ کے چلے جانا چاہیے تھا، لیکن رات کو ٹھوکر ریاض بیگ کے اوپر، بابو صاحب انٹرچینج کے اوپر، ہر جگہ کے اوپر عوام کا جم غفیر تھا۔ اور تحریک انصاف کا رات کو وہ جو میں خود آپ کو رپورٹ بھی کیا تھا پچھلی ویڈیو میں، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں گراؤنڈ سے، وہاں پہ ایک الگ کیفیت ہمیں نظر آ رہی تھی۔ اس الگ کیفیت کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان بالکل ان کے جذبات آسمان کو چھوتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ اور پھر جب عمران خان کی گاڑی آئی، جس طرح سے پھول نچھاور کیے گیا، کسی فاتح کا جیسا استقبال ہوتا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے عمران خان کے بدترین مخالف بھی یہ مان رہے ہیں کہ عمران خان اس مارکے میں سرخرو ہو کے نکلے ہیں، عمران خان اس میں سے کامیاب ہو کے نکلے ہیں۔ یہ بنیادی طور پہ عمران خان ہوں یا پاکستان کی قوم سرخرو ہوئی ہے، عوام کی طاقت سرخرو ہوئی ہے۔ وہ اپنے کارکنوں سے ملے ہیں، رات کو بڑا جذباتی منظر تھا جب وہ اپنی بہنوں کے ساتھ مل رہے تھے۔ آپ کتنے بڑے آدمی بھی ہو جائیں، اپنی بہنوں کے لیے، اپنے بھائی کے لیے، اپنے والدین کے لیے آپ ویسے ایک بچے کی طرح ہوتی ہیں، اور بہنیں جتنے جوش و خروش سے مل رہی تھیں تو ظاہر ہے ہر بہن کو اس ایسے بھائی کے اوپر فخر ہوتا ہے۔ تو بڑے تاریخی مناظر، بڑے غیر معمولی مناظر جو ہم نے وہاں پہ دیکھے ہیں۔ تو آج عمران خان کی اسپیچ بہت سننے کے لائق ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔